बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी और मैं अपना प्रोग्राम करंट अफेयर्स विद डॉक्टर GM चौधरी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। आज मैं एक लीगल इशू पर बात करूंगा और मेरा ये प्रोग्राम आप मेरे चैनल लीगल हेल्प पर भी देख सकते हैं। तो आज का जो इशू है कि पाकिस्तान में FIR जिसे कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट या इब्तदाई इत्तलाई रिपोर्ट कहा जाता है, उसका तरीक़ाकार क्या है, यकीनन इसकी ज़रूरत क्यों है और ख़ास तौर पर आज ये एक बहुत रेलेवेंट टॉपिक है। आज से तकरीबन 4 रोज़ पहले हमारे साबका प्राइम मिनिस्टर और एक मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात के जो सरबराह हैं उन पर एक कातलाना हमला हुआ और आज तक यानी कि आज चौथा दिन गुजरने को है और FIR जो है उसका अंदराज नहीं हो सका। बहरहाल उस पर मैं बाद में बात करूंगा, लेकिन अभी मैं आपको सिर्फ ये बताऊंगा कि हमारा जो कानून है जिसे कि ज़ाब्ता फौजदारी कहते हैं, उसमें FIR जो है उसके अंदराज का क्या तरीका है। ये मेरे पास इस वक्त ज़ाब्ता फौजदारी जिसे अंग्रेज़ी में द कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर कहते हैं, ये 1898 का लॉ है, यानी कि ब्रिटिश दौर का बना हुआ लॉ है। आज इसकी उम्र जो है तकरीबन 124 साल हो चुकी है। तो इट मीन्स कि इट्स ए वेल टेस्टेड लॉ और इस लॉ का जो सेक्शन 154 है यानी कि सेक्शन 154 है, वो फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट जो है उसको डील करता है। इससे पहले कि मैं आपको बताऊं कि ये सेक्शन 154 क्या कहता है, पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि जो हमारे पास कवानीन है यानी कि इसी ज़ाब्ता में ज़ाब्ता फौजदारी जो है उसमें कवानीन को 2 कैटेगरीज़ में यानी कि जराइम जो हैं उनको 2 कैटेगरीज़ में तकसीम किया गया है। एक जो हैं वो कॉग्निजेबल होते हैं और दूसरे जो हैं वो नॉन कॉग्निजेबल होते हैं। कॉग्निजेबल का मतलब ये है कि काबिल दस्तंदाजी पुलिस, और नॉन कॉग्निजेबल का मतलब ये है कि गैर दस्तंदाजी पुलिस, यानी कि ऐसे जराइम जिनमें पुलिस जो है वो फौरी तौर पर एक्शन ले सकती है और ऐसे जराइम जिनमें पुलिस खुद डायरेक्ट एक्शन नहीं ले सकती। तो इसमें जो सेक्शन 154 है वो ये कहता है कि जब कभी भी कोई भी ऐसा कॉग्निजेबल ऑफेंस होगा तो उसमें अगर तो कोई शख्स किसी को पुलिस के नॉलेज में आता है और कोई शख्स आके बताता है कि फ़लाँ जगह पर कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस जो है यानी कि काबिल दस्तंदाजी पुलिस जो है जुर्म जो है उसका इर्तिकाब हुआ है, तो पुलिस उस शख्स की रिपोर्ट पर जो कि ज़बानी तौर पर या तहरीरी तौर पर हो सकती है, अगर ज़बानी होगी तो वो सारी की सारी जो उसने बात कही होगी उसको अपने एक रजिस्टर में दर्ज करती है और उस पर उसके साइन लेती है। तो फ़र्ज़ करें कि अगर किसी ने तहरीरी दरख्वास्त दी है तो फिर उस दरख्वास्त के जो कंपोनेंट हैं यानी कि जो कुछ उसमें कहा गया है उसको उस रजिस्टर में दर्ज करती है और उस शख्स के साइन लेती है। और ये जो अंदराज का तरीक़ाकार है इसे इब्तदाई इत्तलाई रिपोर्ट कहते हैं किसी भी जुर्म के मतलब। तो इसका मतलब ये है कि किसी भी जुर्म, ख़ास तौर पर जो काबिल दस्तंदाजी पुलिस जुर्म है, उसके हवाले से जो पुलिस की इत्तला का तरीक़ाकार है वो बहुत सिंपल है। तो इसका मतलब ये है कि अगर पुलिस को टेलीफोन पर इत्तला दी जाए, अगर पुलिस को किसी भी ज़रिए से पता चले कि किसी जगह पर काबिल दस्तंदाजी पुलिस जो है वो जुर्म का इर्तिकाब हुआ है, तो पुलिस की ये पहली ड्यूटी है कि वो फौरी तौर पर उस इत्तला को अपने मुतल्लिका जो रजिस्टर है उसमें दर्ज करेगी और दर्ज करने के बाद फिर पुलिस के जो मुतल्लिका लोग हैं वो तफ्तीश करने के लिए जहाँ पर भी वक़ूआ हुआ है यानी कि जहाँ पर भी जुर्म सरज़द हुआ है वहाँ पर
پہنچ جائیں گے، اور پھر جو تفتیش کا طریقہ کار ہے وہ پولیس رول میں، اور پھر یہ جو ہمارا ضابطہ فوجداری ہے اس میں بھی اس کے کچھ طریقہ کار دیا گیا ہے کہ کس طریقے سے انویسٹیگیشن کی جائے گی۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو سیکنڈ کیٹیگری آف افینسز ہے، یعنی کہ جو نان کوگنیزیبل افینسز ہیں، ان کے متعلق اگر پولیس کو اطلاع دی جاتی ہے تو اس کا اندراج ایز اے ایف آئی آر یعنی کہ فرسٹ انفارمیشن رپورٹ نہیں کیا جاتا، بلکہ ایک سمپل رپٹ درج کر لی جاتی ہے، یا اکثر جو درخواست لی جاتی ہے اسی درخواست پر پولیس جو ہے اپنی رائے کے ساتھ وہ میجسٹریٹ کو بھیجتی ہے، اور پھر میجسٹریٹ اگر آرڈر کرے کہ آپ اس پر کارروائی کریں، آپ پروسیڈ کریں، تو پھر پولیس جو ہے اس پر کارروائی شروع کر دیتی ہے۔ اسے دفعہ 155 یا سیکشن 155 کی کارروائی کہتے ہیں۔ تو اس طرح دونوں قسموں کے جو جرائم ہیں، یعنی کہ جو کاگنیزیبل اور نان کاگنیزیبل ہیں، جیسے ہی وہ پولیس کے علم میں آئیں گے تو پولیس کو لازمی طور پر ان پر کارروائی کرنا پڑتی ہے۔ لیکن یہ ایک بڑی حیران کن بات ہے کہ ہمارے ملک میں ایک بہت بڑا جرم جو ہے آج سے 4 دن پہلے سرزد ہوا ہے، لیکن اس پر ابھی تک ایف آئی آر درج نہیں ہوئی، جبکہ ایف آئی آر درج کرنے کا طریقہ کار بھی بڑا سمپل ہے، اور اس کے لیے پولیس کے پاس صرف اتنی اطلاع ہونی کافی ہوتی ہے کہ کوئی کاگنیزیبل افینس جو ہے وہ سرزد ہوا ہے۔ تو آج میرا مقصد صرف یہ تھا کہ آپ کو یہ بتایا جائے کہ اگر کوئی قابل دست اندازی پولیس جو ہے وہ جرم کا ارتکاب ہوتا ہے تو اس پر پولیس کو فوری طور پر اپنے رجسٹر میں اندراج کرنا ہوتا ہے اس اطلاع کو، جس کو فرسٹ انفارمیشن رپورٹ کہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ میرا مقصد صرف آپ کو یہ بتانا تھا کہ اگر کہیں پر بھی کوئی قابل دست اندازی پولیس جرم ہو، یعنی کہ ہمارا جو ضابطہ فوجداری ہے اس میں واضح طور پر قوانین جو بھی جرائم ہیں ان کو 2 کیٹیگریز میں تقسیم کر دیا گیا ہے، تو اگر جرم جو ہے وہ قابل دست اندازی پولیس ہوگا تو اس پر فوری طور پر رپورٹ درج کی جاتی ہے اور پولیس ضابطے کی کارروائی شروع کرتی ہے۔ یقیناً آپ کے لیے یہ انفارمیشن بڑی مفید ہوگی، اور جب کبھی بھی کسی قسم کا کوئی بھی جرم سرزد ہو آپ کے علاقے میں، یا آپ کے ساتھ کسی قسم کا کوئی حادثہ ہو جاتا ہے، تو ایف آئی آر جو ہے اس کے متعلق لاء کی اور جو کورٹس ہیں ان کی جو آبزرویشنز ہیں وہ یہ ہیں کہ فوری طور پر سب سے پہلا کام جو کرنا چاہیے وہ ایف آئی آر کا اندراج ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔